but I want to start with one thing. I think तैमूर ने भी कहा कश्मीर हमेशा हमारी पॉलिसी का एक मेन हिस्सा रहा है और रहेगा, इसका कोई और तरीका नहीं है, बिकॉज कश्मीर इज़ पार्ट ऑफ आवर कल्चर, आवर हिस्ट्री, and is embedded and protected by our constitution. So that's not possible. Nothing will gonna change that until unless we have a peaceful solution on Kashmir. So Pakistan really do want peace in the region, but peaceful settlement of Kashmir is part of that policy option, because peaceful settlement of dispute, plebiscite is considered to be the peaceful settlement of disputes जो कि UN Charter में protected है. मैंने बहुत अरसा काम किया है, पढ़ाया है, और हमेशा कश्मीर को अवॉइड किया है एज अ क्वेश्चन इन क्लास. A lot of my students are in this room, by the way, and not because I was not comfortable answering, but I was thought of it as a lawfare option. Just Taimoor ne kaha, nobody was willing to listen to uncomfortable truths. However, over the period of last 1 year, I've considered Kashmir in a different paradigm altogether, not just legal option के हवाले से. मेरा एक गुजारिश ये है कि आई थिंक हम लॉफेयर ऑप्शंस के बारे में बहुत बात करते हैं, मैं कम जाती हूँ, लेकिन आई नो दैट हम जा चुके हैं, बात कर चुके हैं पहले लॉफेयर ऑप्शन के बारे में, क्या कर सकता है पाकिस्तान, कौन सी ऑप्शन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्या चैलेंजेस हैं. बट आई थिंक जिस चीज़ को हम इग्नोर कर रहे हैं वो लॉफेयर नैरेटिव है. हमें अपना एक लॉफेयर नैरेटिव बिल्ड करना है, और उस के लिए आई वॉन्ट टू सबमिट 2 थिंग्स. पहली बात ये कि we have to internalize कि लॉफेयर जो है वो कोर्ट्स में नहीं बिल्ट होता, लॉफेयर नैरेटिव कोर्ट्स में नहीं बिल्ट होता. और दूसरी बात ये है कि हमें प्रोएक्टिवली चार्ज लेना पड़ेगा नैरेटिव का. अभी हम सिर्फ रिएक्टिव नैरेटिव पर काम करते हैं, कुछ हो जाता है हम उसका जवाब देते हैं, फिर कोशिश करते हैं देखने की कि वो कैसे ठीक हो सकता है. सो पहली बात पे आते हुए कि हमें अपना लॉफेयर नैरेटिव बनाना है और वो कोर्ट्स के बियॉन्ड बनाना है. तो ICJ में जाना, ICC में जाना, मैं उसको ना अंडरमाइन कर रही हूँ, ना उसकी इंपॉर्टेंस को ये कहने की कोशिश कर रही हूँ कि वो कम है या इंपॉर्टेंस कम है. इम्पॉर्टेंट बात ये है कि आपको ये याद रखना है कि पहले आप नैरेटिव बनाते हैं, पहले आप चीज़ों को उस जगह पे लेके जाते हैं जहाँ पे इंटरनेशनल सपोर्ट आपके साथ आती है. सो अभी तैमूर ने जिक्र किया पैलेस्टाइन का, एंड एब्सोल्युटली राइट के एडवाइजरी ओपिनियन आई, वो ICC में गए, ICC ने उनको कहा आप स्टेट ही नहीं है, हम आपको रिकग्नाइज नहीं करते. दे वेंट बैक और ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बने, दे केम बैक टू ICC, एंड फाइनली समथिंग इज हैपनिंग अगेन. ऐसा नहीं कि कल से इजराइल जो है वहाँ पे कुछ करने नहीं वाला है, लेकिन एक इंटरनेशनल न्यूज़ है, ऑक्युपाइड टेरिटरीज रिकग्नाइज हैं. तैमूर ने भी बोला कि ये ऑक्युपेशन है, पाकिस्तान का 72 ईयर्स में नैरेटिव है कि ये ऑक्युपेशन है, बट हाउ मेनी कंट्रीज डू रिकग्नाइज इट एज ए ऑक्युपेशन. UN इसको disputed territory मानता है. Does UN recognize it as an occupied territory? Pakistan has to take small steps and make a bigger narrative. आपको एक पूरी कहानी बिल्ड करनी है. नैरेटिव क्या होता है कि जिस दुनिया आपकी एंगल से कहानी को देखे, आपकी तरह देखे इवेंट्स को, चीज़ों को. अभी आपका भी एक इवेंट था 23 फेब को, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, उनकुलान पुष्पा का जो मैस रेप्स हैं, कितनी ख़वातीन का रेप हुआ वहाँ पे एक रात में. इंटरनेशनल इंडिपेंडेंट फिगर्स, और पाकिस्तान ने नहीं उठाया था, कश्मीरियों ने नहीं उठाया था पहले, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने सबसे पहले उठाया था, एंड उस पर इंटरनेशनल फिगर्स हैं कि 100 से ज़्यादा ख़वातीन का रेप हुआ था. कितना नैरेटिव, को टीवी शो देखा है आपने? अगर इंडिया में हुआ होता तो 10 मूवीज़ बनी होती. वेयर इज़ योर नैरेटिव? कोई नैरेटिव नहीं है, आपकी कोई स्टोरी नहीं है. मुझे पूरा यकीन है कि आधे लोगों को पाकिस्तान में भी नहीं पता. आपको मालूम है कितने रेप केसेस सिर्फ इंसिडेंट मैस रेप के सिर्फ फेब के महीने में, जिसको कश्मीरी याद करते हैं, पर हमारी कोई कहानी नहीं है, हमारी कोई याद नहीं है. और क्या हमें इवन इफ़ यू वांट टू रिमेंबर कि कितने लोग, हमारा कोई इस तरह का नैरेटिव भी नहीं बिल्ड कर सके कि हाउ मेनी पीपल गॉट किल्ड, विच इंसिडेंट्स, हाउ मेनी वीमेन वर रेप्ड, उनके नाम क्या है, उनकी मेमोरी क्या है. म्यूजियम्स क्यों बनाए जाते हैं? ताकि लोगों को भूले नहीं, लोगों को याद रखा जा सके, हमेशा याद रहे कि कौन से इवेंट्स हुए हैं, उनके क्या कॉन्सिक्वेंसेस थे. नहीं, हमारी एक कौम के तौर पे कभी आदत नहीं है हिस्ट्री को उस तरह रिकॉर्ड करने की, पर करना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि दुनिया हमारी बात सुने और उस तरह सुने जैसे हम चाहते हैं. तो स्मॉल स्टेप्स लेके अपना एक नैरेटिव बिल्ड करना है, और उस नैरेटिव को कोर्स के बियॉन्ड देखना है. यू हैव टू थिंक अबाउट योर मूवीज़, यू हैव टू थिंक अबाउट योर जर्नलिस्ट, यू हैव टू थिंक अबाउट द न्यूज़ स्टोरीज़ क्या आती हैं,
ریئیکشنری نہیں ہونا ہے, پرو ایکٹیو ہونا ہے, بجائے اس کے کہ آپ انڈیا کی کورٹ میں کھیلیں. آپ کو انڈیا کو اپنے کورٹ میں لانا ہے. They are weak. Your narrative is stronger. You are not an occupying force. اور آپ جو اے جے کے میں ہے اس کا پیس دیکھ لیں. کوئی ایسے آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ ایوری تھنگ از پرفیکٹ اینی ویئر ان پاکستان, بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ دیٹ اٹس فار بیٹر دین کشمیر میں جو آکوپائڈ کشمیر ہے. ایک اور بات کی یہاں پہ, اگر پاکستان کا ایک نیریٹو ہے کہ پاکستان کا کشمیر از آکوپائڈ ٹیریٹری, 1000 میں سے 10 لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں کہنے کے لیے یہ کامن آرٹیکل 3 کی وائلیشن ہو گئی ہے. اگر یہ آکوپائڈ ٹیریٹری ہے اور انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ ہے تو کامن آرٹیکل 3 کیوں اپلائی کرتا ہے؟ وی ڈو ناٹ ہیو اے کنسسٹنٹ وائس. ہمارا لا فیئر کا نیریٹو ہی صحیح نہیں ہے. فارگیٹ کہ ہم کوئی ایسی بات پہ آگے جانے کے بارے میں قابل ہوں. ایز اے اسٹیٹ اور ایز اے نیشن بات کر رہی ہوں, اینڈ ناٹ جسٹ ایز اے گورنمنٹ آفیشیل. The second thing is to majorly focus on who started the war. We have to understand that اپنا نیریٹو کو, اپنی اسٹوری کو, اپنی ہسٹری کو ایسے بلڈ کرنا that we make people understand کہ who has started this war. And you know, ایک کینیڈین اسکالر ہیں, ریسنٹلی وہ ایک کانفرنس میں بات کر رہے تھے اباؤٹ دا امپورٹنس آف نیریٹو, لا فیئر نیریٹو آن دا کرمنل پروسیڈنگس. تو انہوں نے نیورنبرگ کی ایگزامپل دی, اینڈ ایکچولی بہت انٹرسٹنگ تھی. انہوں نے کہا ٹوڈے ایوری بڈی ریمبرز نیورنبرگ ٹرائلز سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو ہولوکاسٹ, بٹ ایکچولی اس وقت اس کا بہت دور سے ہلکا سا ذکر تھا ہولوکاسٹ کے بارے میں. اٹ واز اباؤٹ ہو اسٹارٹڈ دا وار. لیکن نیریٹو جو بلڈ کیا گیا, جو ہسٹری اس کے ساتھ اٹیچ کی گئی ہے, وہ آج یہ ہے کہ یو تھنک دیٹ نیورنبرگ اینڈ دوز ہو آر ناٹ لائرز اینڈ ہو ہیو اسٹڈیڈ دس, that's the power of narrative. You have to understand کہ یہ آپ کو کرنا پڑے گا, ورنہ آپ کی کہانی بشک آپ سچے ہیں, بشک آپ حق کے ساتھ ہے, کوئی نہیں سننے والا ہے. You have to be proactive in that. So آپ کی Pakistan is a smaller country geographically, probably politically we are not as strong, soft power نہیں ہے ہماری, لیکن if we have to with us, we have to make sure that we make a bit stronger argument, stronger narrative. Only then we can think about going to international forums. جب پیلسٹائن کی بات کرتے ہیں, روہنگیاز کی بات کرتے ہیں, پہلے نیریٹو بلڈ ہوا. پیپل اسٹارٹڈ, نیوز رپورٹس آئیں, UN کی رپورٹس آئیں, اس کے بعد کورٹ پہ جانا شروع ہوا, ICC میں, ICJ میں, پھر ڈیسیژنز آئے. آپ کو بھی اسی طرح اسمال اسٹیپس لینے ہیں. گیٹ یور فیکٹس رائٹ, اپنی ہسٹری کو ریکارڈ کریں, پچھلے 70 سال میں کیا ہوا ہے. کوئی یاد نہیں رکھے گا, سب وہ نیریٹو یاد رکھیں گے جو پاورفل کنٹریز سنائیں گی. آپ کو اپنا نیریٹو بنانا ہے, بار بار بولنا ہے, ریپیٹیٹیو ہونا ہے, ہر فورم پہ بولنا ہے, پر نوانس کے ساتھ بولنا ہے. بہت ایکسٹریم پوزیشنز لے کے نہیں بولنا ہے, بیکاز نو بڈی از ولنگ ٹو لسن ٹو ایکسٹریم پوزیشنز. یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. اب بہت لارجر بات کر کے یہ یاد رکھیں کہ انٹرنیشنل لا میں پاکستان کا جو نیریٹو ہے, پاکستان کی جو پوزیشن ہے, وہ انٹرنیشنل لا سے قریب ترین ہے. بیکاز وی بلیو ان دا سپریمیسی آف UN ریزولوشن, وی بلیو ان دا سپریمیسی آف انٹرنیشنل لا جنرلی, وی بلیو دا کسٹمری لا, وی بلیو ان کے انalienable رائٹ ہے کسٹمری لا میں سیلف ڈٹرمینیشن کا. وی اسٹینڈ بائی دیٹ رائٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے ڈیموگرافک چینجز کر کے, کلچر اٹیک کر کے, کلچر آف کشمیر پر اٹیک کر کے انٹرنیشنل لا کی وائلیشن کر رہا ہے. بٹ نو بڈی از لسننگ ٹو یو. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ, یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ وائی نو بڈی از لسننگ ٹو یو, ایٹ لیسٹ دا وے دے شوڈ بی. اور کیوں روہنگیاز اینڈ پیلسٹینینز ہیو مور ریکگنیشن دین کشمیر ایشو, از بیکاز آف دا اسٹرانگ نیریٹو. سو I will not take more time. Thank you so very much, and I hope that perhaps in coming months and years we have a better position, understanding of international law, and have a better narrative. Thank you so much.